शख्सियत को मैं दिखा रहा हूं, एक शख्स को दिखा रहा हूं। ये किसी जमाने में पाकिस्तान में रहते थे, सऊदीया की रियाल की लालच में सऊदीया में जाकर विराजमान हो गए, सिक्कों की पीले पन्ने इनको अपनी तरफ रागिब किया है और अय्याश नजदियों के हराम की डॉलरों और रियाल के चक्कर में ये सऊदीया में विराजमान है। तकरीर उर्दू में करते हैं। भाई एक मैं मिसाल दे रहा हूं, मैं आपके एरिया में अभी किस जबान में तकरीर कर रहा हूं, किस जबान में कर रहा हूं? अगर मैं मलयालम शुरू कर दूं तो आपके समझ में आएगा, अगर मैं मद्रासी में बोलना शुरू कर दूं तो आपके समझ में आएगा। और मैं कहूंगा भाई आप बैठे जरूर है लेकिन ये तकरीर मलयालम वालों के लिए, आपके लिए नहीं है। तो आप कहेंगे साहब आए काहे के लिए आप यहां पर? अरे जब आप हमारे बीच आए तो हमारी जबान में तकरीर कीजिए। ये बैठे सऊदीया में अरबी में तकरीर नहीं करते, वहां से उर्दू में तकरीर करते हैं। किसके लिए? हिंदुस्तानियों के लिए। और हिंदुस्तानियों के लिए इसलिए तकरीर करते हैं कि यहां अगर वो तकरीर करेंगे इस तरह की तो इतने जूते पड़ेंगे कि सर का एक बाल भी नहीं बचेंगे। लिहाजा बेहतर यह है कि सऊदीया में जाके छुपो, 4x4 10x10 के कमरे में तकरीर करो, रिकॉर्ड करो, नेट पर डाल दो, कैसीटें आम करो, कैसीटें मुफ्त में बांटो, कैसीटें फ्री भी बट्टी है, पैसों से भी बट्टी है। अकीदा इंतहाई गंदा, दावा क्या मैले हदीस, हम हदीस पर चलने वाले, हम हदीस के मानने वाले, रुवे जमीन पर हमसे ज्यादा हदीस समझने वाला कोई मौजूद ही नहीं है, ये दावे हैं। आइए जरा मौलाना तौसीफुर रहमान है मैं जिनकी बात कर रहा हूं, सऊदी अरब में उन्होंने तकरीर की, जरा सुने क्या कह रहे हैं। रिश्ते में, सभी में, गम में, खुशी में, दुख में, तुम्हारी हर तरह की मुसीबतें दूर करने वाले अली कौना मुश्किल कुशा। और बेवकूफ आदमी ये नहीं सोचते कि अगर अली मुश्किल कुशा होते जब खैबर की जंग में अल्लाह के नबी ने बुलाया था कि अली को बुलाओ, मैं उसके हाथ में झंडा दूंगा, तो जवाब देने वाले ने क्या कहा था? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी तो आंखें खराब है। कहा था या नहीं कहा था? अली की तो आंखें खराब है, वो तो चल फिर नहीं सकता, उंगली पकड़ के लाएंगे। नबी ने अपना लुहाब जहन हजरत अली की आंखों पे लगाया, शर्माते हैं फिर सारी जिंदगी मेरी आंखों में दोबारा तकलीफ। जिसकी अपनी आंखें खराब हो, जो खुद शहीद कर दिया जाए, जिसके दो फर्जंद हसन और हुसैन को शहीद कर दिया जाए, जो अपनी मुश्किलों को नहीं डाल सका वो तेरी मुश्किल को शहीद कर देगा। सच्चे हो तो कोई दलील तो दे दो। मौलवी तौसीफ रहमान साहब ने जो कहा, वीडियो थोड़ा सा आवाज जो है क्लियर नहीं है, मैं उनके जुमले दोहरा देता हूं ताकि आपके समझ में आए उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि लोग अली को मुश्किल कुशा कहते हैं, मुश्किलों को दूर करने वाला, लेकिन अली मुश्किल कुशा नहीं है। दलील क्या है कि खैबर में उनकी आंखें खराब हो गई, आंख आ गई थी, आंसों में चश्म हो गया था। सरकार ने कहा कहां है अली? लोगों ने कहा या रसूलल्लाह उनकी आंखें खराब है। कहा जिसकी अपनी आंखें खराब हो जाए वो कैसे मुश्किल कुशा हो सकता है? जिस पर खुद मुसीबत आए वो दूसरों की मुसीबत कैसे दूर कर सकता है? जिस पर मुसीबत आए वो अब मुश्किल कुशा नहीं होता, मगर खुद ही भूल गए। और उन्होंने सुन्नियों को एक ताना दिया कि बेवकूफ आदमी ये समझता नहीं है, ये जुमले थे उनके, बेवकूफ आदमी ये समझता नहीं है कि जिसकी खुद आंखें खराब है, जिस पर खुद मुसीबत आए, वो दूसरों की क्या मुसीबत दूर करेगा। मैं कहता हूं बेवकूफ तौसीफुर रहमान भी नहीं समझता, उसने अली की तो मुश्किल कुशाई का इनकार किया मगर आगे भूल गया कि मैं कह क्या रहा हूं। रसूलुल्लाह ने बुलाया, अपना लुआब देन अली की आंखों में लगाया, शिफा हो गई, यानी रसूल तो मुश्किल कुशा है, अली नहीं है। यहां इनकार किया तो वहां तो मानना पड़ा। मैं कहता हूं कसम खुदा की ये तुम्हारा बातिल अकीदा है कि अली अपनी मुश्किल दूर नहीं कर सकते थे। वो चाहते तो अपनी मुश्किल दूर कर सकते हैं क्योंकि वो पूरी कायनात के लोगों की मुश्किलें दूर करते हैं, मगर अपनी मुश्किल दूर क्यों नहीं की? उसकी दो वजह। पहली वजह ये थी कि हजरत अली जो थे वो साबरीन में थे,
وہ اللہ کی جانب سے کچھ تکلیف ہوتی اس پر یہ صبر کیا کرتے تھے، انہیں معلوم تھا صبر کا اجر کیا ہے، صبر کا ثواب کیا ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر وہ خود اپنی دعاؤں سے اپنے ریے سے اپنی آنکھوں کو درست کروا لیتے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے مولا میری آنکھیں دور ہو جائے تو آنکھ اچھی ہو جاتی، آنکھ ٹھیک ہو جاتی، مگر وہ جانتے تھے کہ میں دعا نہ کروں گا تو نتیجہ کیا ہوں گا، نبی اپنا کچھ نہ کچھ تبرک ضرور عطا فرمائیں گے. یہ نبی کے تبرکات کے حریص ہوتے تھے، تو انہوں نے دیکھا ہمیں میں اپنی آنکھیں اپنی دعا سے درست نہیں کرواؤں گا، اے اللہ کے نبی آپ کا تبرک چاہیے. تبرک کیا تھا؟ نبی نے لواب دہن علی کی آنکھوں میں لگایا، علی کی آنکھیں بینا ہو گئی، اچھی ہو گئی. تو یہ ان کی منشا تھی، اور یہ بتانا تھا علی کو دیکھو نبی میں اور عام آدمی میں تم میں کتنا فرق ہے، تم اپنا تھوک کسی کو دے دو اچھی آنکھیں خراب ہو جائے، لیکن میرے نبی کا لواب کا عالم یہ ہے کہ وہ اپنا لواب میری آنکھوں میں لگا دے تو میری آنکھوں کی بینائی بڑھ جائے. تو جس کے لواب کا تم مقابلہ نہیں کر سکتے اس کی ذات کا مقابلہ کیسے کروں گے؟ جس کے لواب کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا. علی مشکل کشا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، رسول کہہ رہے ہیں. آئیے ذرا حدیث پاک سنیں. عن زید ابن ارقمہ رضی اللہ تعالی، زید ابن ارقم رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے روایت کیا، قال سرکار نے ارشاد فرمایا من کنت مولاہ فعلی مولا. اللہ کے رسول فرماتے لوگوں جان لو جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے، جس کا میں مددگار ہوں علی بھی اس کا مددگار ہے، جس کی مشکل میں دور کر سکتا ہوں علی بھی اس کی مشکل دور کر سکتا ہے. من کن تو مولا ہوں فعلی یون مولا، جس کا میں مولا علی اس کا مولا. اور قرآن میں اللہ کہتا ہے میں بھی مولا ہوں، پڑھتے نہیں ہیں آپ، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. اے پروردگار تو ہی ہمارا مولا ہے، تو ہی ہمارا مولا، تو مولا اللہ بھی، مولا رسول بھی، مولا علی بھی. تو اب بات سمجھ میں نہیں آئی کہ بھائی تین مولا کیسے ہو سکتے ہیں؟ ان کیا تو شرک ہو گیا. ہم کہتے ہیں اللہ کا مولا ہونا ذاتی ہے، ان کا مولا ہونا عطائی ہے. خدا کا مولا ہونا ذاتی، خدا نے اپنی عطا سے رسول کو مولا بنایا، رسول نے اپنی عطا سے علی کو مولا بنایا، یہ ہے مولا ہونے کا مطلب. اور یہ واحد ایک ایسی حدیث ہے، اس حدیث کی میں خاصیت بتاؤں آپ کو، اس کو امام ترمذی نے لکھا، میں چند حوالے دے رہا ہوں، پھر اس کے بعد اس حدیث کی خاصیت پہ بات کروں گا. امام ترمذی نے جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 633 حدیث نمبر 3713. امام ابن ابی شیبہ نے، جو امام بخاری کے استاد ہیں، امام مسلم کے بھی استاد ہیں، المصنف جلد نمبر 6 صفحہ 366 حدیث نمبر 32072، اور اس کو المصنف میں امام عبد الرزاق نے، جو امام بخاری امام مسلم کے استاد ہیں، المستدرک میں امام حاکم نے، ماجم الکبیر میں امام طبرانی نے، خطیب بغدادی نے تاریخ بغداد میں، علامہ امام حیثمی نے مجمع الزوائد میں، امام ابن عاصم نے السنہ میں، امام حسام الدین ہندی نے کنز المال میں، اور علامہ ابن کثیر نے البدایہ و نہایہ میں بھی نقل کیا ہے، اور بھی لوگوں نے لکھا. اتنی تخاریج ہے کہ آپ جمع کرتے کرتے، یعنی اتنے حدیث کے حوالے کتابوں کے ہیں کہ لکھتے لکھتے تھک جائیں گے. یہ دنیا حدیث کی واحد حدیث ہے، اس حدیث کی خاصیت بتا رہا ہوں، جس میں سرکار نے کہا میں جس کا مولا علی اس کا مولا. یہ ذخائر کتب احادیث میں واحد حدیث ہے جس کے راوی 20 صحابہ اکرام ہیں. کتنے راوی ہیں اس حدیث کے؟ 20. اور اس سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں، ان 20 صحابی میں یہ روح زمین پر جتنی کتب احادیث پائی جاتی ہے، جتنی حدیث کی کتابیں ہیں، من کنت مولا والی یہ حدیث، یہ خاص ایسی حدیث ہے، یہ واحد ایک ایسی حدیث ہے کہ جس کے راویوں میں 10 عشرہ مبشرہ ہے. کوئی ایسی حدیث نہیں جس پہ 10 عشرہ مبشرہ جنتی صحابی جمع ہو گئے ہو.
تو اب اب جس پر جن کو نبی نے بشارت دی یہ جنتی ہے، تو جب جنتیوں نے علی کو مولا مان لیا تو بات سمجھ میں آ گئی کہ مولا وہ مانتے ہیں جو جنتی ہوتے ہیں۔